बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात मोहतरम, मैंने अभी अर्ज़ किया था आपको, लेकिन ये मसला पूरे हिंदुस्तान का, सिर्फ गुजरात का नहीं है। बर सगीर के जो भी पूरा मुल्क जो है, जो भी इलाके हैं, वहाँ पर जो हुक्मरान आए थे वो वस्त एशिया से आए थे, अफ़गानिस्तान से आए थे, बाहर से आए थे। और जो उलमा और मशाइख जितने हैं, एक मरतबा तफसील से मैं बयान कर चुका हूँ। बम्बई के शेख महमी से लेकर लाहौर का शेख अली हजूरी तक, और सारे जितने मशाइख और जितने उलमा, जितने अहलुल्लाह, वो भी सब बाहर से आए थे। जो आज जो अकाबरीन काम कर रहे हैं, मौलाना अली मियाँ है, हज़रत जी का ख़ानदान है, तो वो ख़ानदान भी सारे उन्हीं के औलाद हैं जो बाहर से, क्योंकि बर सगीर की मट्टी में वो कस नहीं है, वो क़ुव्वत और ताकत नहीं है कि ऐसी हस्तियाँ यहाँ पर पैदा हों। तो लिहाजा ये गुजरात की बात नहीं है सिर्फ, लेकिन गुजरात का इसलिए मैंने तज़किरा किया कि गुजरात वाले आजकल बड़ी किताबें लिखवा रहे हैं सेमिनार कर करके, गुजरात में ऐसे ऐसे लोग पैदा हो। भाई, वो उनका आपसे कोई ताल्लुक़ नहीं था, ना लिसानी ताल्लुक़ था, ना नसबी ताल्लुक़ तो खैर हो ही नहीं सकता, और किसी भी एतबार से। और फिर वो जो हस्तियाँ थी जो मैंने अभी गिनाया आपको, जो उलमा और मशाइख और हुक्मरान, वो नहर वाला यानी पट्टन उनका कैपिटल था, फिर अहमदाबाद बना तो उस इलाके के थे, वहाँ के थे। ठीक है, उन्होंने काम किया, हमें उनके इक़्तिदा करनी चाहिए। और जो आज ये बाज़ दोस्त कह रहे हैं कि भाई आप सूरत भरूच वालों के ख़िलाफ़, मैं कहा नहीं, मैं किसी के ख़िलाफ़ नहीं हूँ। मेरे बेहतरीन दोस्त हैं आज भी सूरत के, भरूच के। मैं तो एक नफ्स से वो मसला बयान कर रहा हूँ जिसकी वजह तबलीग में मसाइल पैदा हो रहे हैं। और वो कुछ लोगों की, हालांकि ये सूरत भरूच के मैं कह चुका हूँ अभी कि ऐसे ऐसे अकाबरीन, इनके बड़ों ने जो काम किया है कि माशरत अपनी इस्लामी बाकी रखी है, औरतों का सातिर लिबास बाकी रखा है, अगरचे पर्दा नहीं है, और इज्तिमाई खाना बाकी रखा है, उलमा का इकराम है, मसाजिद का ज़ौक़ व शौक़ है, आबाद करने का जज्बा है। बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं, और ये बहुत दूसरे इलाकों से मुमताज़ और फ़ायक हैं। लिहाजा मुझे किसी सूरती भरूची या किसी इलाके वाले से कोई कदर नहीं है इंसान। लेकिन यह है कि तबलीग में कुछ लोग यहाँ के ऐसे पैदा हुए, मैंने आपको अभी अर्ज़ किया कि वो अपने सिवा किसी को समझते नहीं, और अकाबरीन को अपने माल के बलबूते पर इस्तेमाल करना चाहते हैं। एक वाक़या मैंने अल्लामा साहब का अर्ज़ किया था। अल्लामा साहब ही का बेशुमार वाक़यात और दूसरा उलमा के भी हैं, मौलाना मंजूर हक है, मौलाना मुफ्ती अब्दुल बाकी हैं। यहाँ पर सबको पता है कि सलफ़ी हज़रात जो हैं वो अरबों के माल पर, ख़ासतौर पर सऊदीया, उसने बड़ा यहाँ पर मेरे ख्याल से 10-15 करोड़ यहाँ पर वो खर्च करता है, मसाजिद मदारिस ये। लेकिन वो इस्लाम या मुसलमानों के लिए खर्च नहीं करता है, बल्कि मुसलमानों में तकसीम के लिए खर्च करता है कि मुसलमानों में सल्फ़ी और गैर सल्फ़ी, बस तुम कौन हो ये मुसलमानों में तकसीम करने वाले। तो यहाँ पर मसलन तबलीग वाले मेहनत करते हैं, किस तरह कोशिश करके आदमियों को उठाकर जुआ खानों से, शराब खानों से, गफलत के माहौल से उठाकर मस्जिद तक लाते हैं। अब ये सल्फ़ी लोग जो है बड़े पढ़े लिखे होते हैं, ये इन भोले भाले लोगों को देखो, असल तो जो है बुखारी है और मुस्लिम है और कुरान है और सुन्नत है और हम उसके दाई हैं, उनको अपने पास ले जाते हैं, और बहुत सारे तमाम तंजीमों के लोगों को ले जाते हैं। तो यहाँ पर एक बड़ा मसला रहा ये। तो तकरीबन 15-17 साल पहले की बात है, यहाँ के कुछ नौजवान उलमा ने कोशिश की कि नई नस्ल को बहकने से बचाने के लिए और तकलीद और अकाबरीन का एतमाद बाकी रखने के लिए कुछ यहाँ पर प्रोग्राम किए जाए। तो ज़ाहिर बात है, इस मुल्क में अल्लामा खालिद महमूद से बढ़कर कोई आदमी नहीं है। असलाफ भी सारे मानते थे, और आज भी सारे बर सगीर के सारे बड़े उलमा उनको मानते हैं। तो उनका प्रोग्राम तय किया कि अज़हर अकाडमी, वहाँ पर नौजवानों को दावत दी कि जमा और मौलाना इस बारे में बतलाएं कि ये जो कहा जा रहा है कि तकलीद शिरक है, और अबू हनीफा और इनको मानना गोया खुदा की और कि कोई रिसालत में शरीक करना है, ये है।
تو علامہ کی باتیں واقعتاً اس درجے کی ہیں، ان کی تو ابھی تقاریر بھی چھپ گئی ہیں۔ اب وہ اچھا پروگرام چل رہا تھا، ان میں سے 2-4 ہمارے بنگلہ دیش کے علماء جو مولانا یوسف مطالعہ صاحب دامت برکاتہم کے مدرسے کے پڑھے ہوئے تھے، میں نے سنا کہ انہوں نے ان کو بلایا کہ نہیں علامہ صاحب کے بیانات وہاں مت کرواؤ، یہ ہے تو بند کروا دیا۔ تو یہ کوئی طریقہ ہے؟ ہمیں تو ایک دوسرے کا اکرام کر کے سب کو تعاون کرتے ہوئے تمام علاقوں کے لوگ اور تمام، ٹھیک علامہ صاحب ایک مناظر آدمی، اور مناظر جب آپس میں بات کرتا ہے تو مناظر کے انداز پر کرتا ہے، ایک مزاج بن جاتا ہے، ٹھیک ہے وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن ان جو مقام ہے یا ان کی جو خدمات ہے اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ ایک مسئلہ تو یہ ہے، دوسرا بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پالنپور حضرات بدقسمتی رہی کہ پالنپور میں وہاں پر قبائلی سسٹم جیسا ہے۔ دیکھیے خود پالنپور کے بے شمار لوگ ایسے ہیں جو بڑے صلاحیت والے تھے، انہیں بھرنے نہیں دیا گیا۔ سب سے پہلے مولانا حبیب اللہ، وہ اتنے قابل آدمی تھے، واقعی ان کی جو کتابیں آپ پڑھیں، حرکت آفاق ہے، سورہ اسرافیل ہے، راز و نیاز ہے، وہ ہے میرے پاس۔ مولانا عبد الماجد درآبادی نے آج سے تقریباً 40-45 سال پہلے لکھا تھا کہ اقبال کے بعد کسی آدمی کو خدا سے مخاطب ہونا آیا تو یہ مولانا حبیب اللہ پالنپوری ہیں۔ یہاں ڈوشبری میں 1 سال رہے ہیں مرکز میں شروع میں، اور ان کا یہ مقام تھا کہ حور جی مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ جب سفر میں جاتے نظام الدین سے تو ان کو اپنا قائم مقام بنا کر جاتے، اور مولانا علی میاں جیسے لوگ، فخر اسلام حضرت مولانا ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ، وہ ان کی بڑی خواہش تھی کہ ندیوں میں رہیں، بڑی سے بڑی کتابیں پڑھیں، اور بہت زیادہ مولانا کوشش کی، لیکن خیر تو ایسے آدمی کو بھی گویا کیونکہ قبائلی سسٹم میں یہ ان سے دور تھے، یہ پالنپور جو مولانا پالنپور رحمۃ اللہ علیہ کی جو قبیلہ الہ ان کے ساتھ عصبیت بڑھتی گئی۔ مولانا عبد الرحمن تھے چھاپی کے، واقعتاً مجاہد ملت مولانا حفظ الرحمان کے بعد کوئی مجاہد ملت میں دیکھا تو ان کو دیکھا۔ چھاپی کے 62 کے اجتماع میں شروع کا جو افتتاحی بیان تھا ان کا استقلالیہ، اتنا زبردست بیان تھا، وہ ایک ابھی تک نگاہوں کے سامنے گھومتا ہے کیسے مجاہدانہ انداز پر، لیکن چونکہ قبائلی ان کو نظر انداز کیا گیا۔ بڑے بڑے لوگوں، قابل لوگوں کو یہ مولانا عمر صاحب کی قوم نے اپنی عصبیت کی وجہ سے، دیکھیے ہمارے گجرات کے امیر تھے مولانا عیسیٰ پالنپوری، عیسیٰ محمد، چھوٹا سا قد تھا، بہت مزیدار آدمی تھے، بیان تو ایسا کرتے تھے، اور بیان لمبا نہیں کرتے تو 20-25 منٹ کا بیان بس، لیکن سب کچھ کہہ جاتے تھے۔ ایک مرتبہ راندیر میں آئے اور چناروار کی مسجد میں بیان تھا، دونوں مدارس کے بڑے بڑے علماء مولانا سعید راندیری، مولانا اشرف راندیری اور اس طرح کے لوگ موجود تھے۔ مولانا 10-12 منٹ بات کی، اس میں ایک بات یہ فرمائی کہ دیکھو لوگ ہم سے سوال کر رہے ہیں کہ بھائی یہاں تو بڑے بڑے مدارس علماء ہیں، تم تبلیغ والے کیا لینے کے لیے آئے وہاں پر؟ تو مولانا فرمایا بھائی دیکھو تمہاری گاڑی کار اگر خراب ہو جائے تو میکینک انجینئر لینے کے لیے اور پرزے لینے کے لیے تم سورت جاؤ گے یا وریا اولڈ پارٹ جو راندیر کی اس طرف ہے اور سورت اس طرف ہے، کہاں جاؤ گے؟ سورت ہی جاؤ گے۔ تو بھائی یہ دعوت کا کام نبی والا کام ہے، اس کے میکینک انجینئر اور اس کے پرزے ہمیں کہاں ملیں گے؟ یہی ملیں گے مدرسوں میں۔ تو اس طرح حیات الصحابہ اتنا مزیدار انداز میں پڑھتے تھے، اور انہیں بس گجرات کے ساتھی بہلا کر ایئرپورٹ پر اور اچانک بٹھا دیتے تھے جہاز میں کسی عرب ملک کے لیے، اور مولانا تڑپتے رہ جاتے، یہ کیا بھائی مجھے بتایا بھی نہیں۔ تو اس طرح بڑے عجیب و غریب آدمی تھے، کھانے پینے کا بہت شوق تھا۔ جب ہم جاتے تو وہاں پر یہ ہمارے دوست انتقال فرما گئے، مولانا غلام محمد کفلے اور ایک اور حاجی صاحب تھے اکلیرا کے، وہ آم کے موسم میں جاتے تو مولانا مجھے کہتے دیکھ تجھے نہ کھانا تو تو ہٹ جانا، یہ مت بولنا کہ مت آنے دینا جتنا ہے۔ بہت شوق تھا مولانا کھانے کا۔ بمبئی میں بیان اگر ہوتا تو مولانا یہ پوچھتے بھائی پہلے بیان جو ہے وہ پہلے کھانا پہلے ہے کہ بیان پہلے ہے؟ اگر یہ کہتے کھانا پہلے ہو جائے گا تو مولانا فرماتا بیان تو فضل کریم کا بہت اچھا ہوتا ہے، اور اگر یہ کہ کھانا بعد میں ہے تو مولانا سوچتے پتہ نہیں فضل کریم کا بیان کتنا لمبا ہوگا، یہ کہتے بیان میں کروں گا۔ گجرات کے ان کے بعد کوئی امیر نے گجرات میں بڑے زبردست آدمی تھے، اور اللہ نے بڑا نوازا تھا۔ اب وہ سندھ کے قریب کے سندھی زبان کا بھی اثر تھا ان کے زبان پر۔ جب کاٹھیا باڑے میں بہت سارے اجتماعات تھے، میں بھی ساتھ میں تھا، تو مولانا لمبی بات میں نرس کے لمبی بات نہیں کرتے تھے، تو مجھے
अपने साथ रखते थे। जब भी बयान उनका तय होता कि भाई हम दोनों तय करेंगे, हम दोनों का नाम एक है, ईसा मोहम्मद और मोहम्मद ईसा, तो मुझे कहते तुम पूरी बात करना, मैं आखिरी में आ जाऊंगा 20 मिनट के लिए। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त आदमी थे। लेकिन उनको भी ये जो मौला उमर साहब का जो है, इन्होंने गोया उसके बाद कोई उनके भतीजे थे मौलाना किफ़ायतुल्लाह, छोटा सा कद था, और वही सबसे पहले गुजरात वालों को लेकर गए। जब मैं 62 में पहुंचा वहाँ पर, तो मौलाना अहमद अदा रहमतुल्लाह अलैह गोधरा के वो थे, वो चंद आदमी होते थे। ये जो सूरत के जितने लोग, मौलाना मोहताला समेत, इन सबको वही लेकर गए। लेकिन बड़े बावकार आदमी थे और दोस्ती निभाने वाले। जब भी यहाँ लंदन में आते, मैं तो सबसे दूर अपने कामों में रहता हूँ, मौलाना ज़रूर मेरे घर तशरीफ लाते और इत्र ऊद और हदिया वगैरह लेकर। वो वाहिद आदमी देखा, बड़े मिलनसार और बड़े। तो मैंने कहा तो ये बात सब में होनी चाहिए जो मौलाना में थी। तो हमारा इसका रहा था कि ये सबकी कदर करनी है, कहीं का भी रहने वाला है। और दूसरी बात ये कि इकराम और खिदमत सिर्फ पीरों की नहीं करनी है। मैं अर्ज़ कर चुका, हमारे मौला भाई मोहिद्दीन साहब जो हैदराबाद के हमारे अमीर थे, क्या कुर्बानी उनकी है। सर पर देख लेकर आते थे और कितना ज़बरदस्त यानी खिदमत। लेकिन वो अचानक उनको पता नहीं किसने कुछ कर दिया, या आखिरी उम्र में बेचारे वो माजूर हो गए जहनी तौर पर। छोटे छोटे बच्चे थे, किसी तबलीग वाले ने झांक कर नहीं देखा। आज हमारे भाई जुल्फ़िकार साहब हैं, पूरी ज़िंदगी के 20 सदी तकरीब से ज़्यादा तबलीग में लगी है, सारी कुर्बानियाँ हैं। लेकिन आज इनको इतनी तौफीक नहीं कि वो घर से मरकज़ ले जाएं। उनके बेटे मुफ्ती उमैरी ले जाते हैं। मैंने कहा भी 1-2 मरतबा, भाई ये क्या तरीका है। लेकिन अब किसी पीर आ जाए, हाफिज पटेल या फलां, तो ये 50 गाड़ियाँ तैयार हैं, मर्सिडीज। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि हमें सबकी कदर करनी चाहिए। ये देख लेते हैं।